तो आगाह करें कि डॉक्टर यास्मीन राशिद और गुलाम महमूद डोगर की मुबैना ऑडियो सामने आ गई है। डोगर साहब, आपका क्या हाल है? डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से ये कहना है, जी मैडम अल्लाह का शुक्र है। गुलाम महमूद डोगर की जानिब से ये कहना है। यास्मीन राशिद ने सवाल करते पूछा, कोई अच्छी खबर सुना दे, ऑर्डर हो गए हैं। अभी तक नहीं मिले ऑर्डर, गुलाम महमूद डोगर ने यह जवाब दिया, जबकि यास्मीन राशिद ने कहा उनका इरादा क्या है वैसे ही पूछ रही हूँ। उनके बीच में क्या गुफ्तगू हुई, आइए आपको भी सुनाते हैं। जी मैडम अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है वालो? जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। वो चंगी खबर दसो ना, ऑर्डर हो गए ना? नहीं अभी तक नहीं मिले ऑर्डर। इन्होंने इरादा की है, मैं वैसे पूछ रही हूँ। नहीं वो तो सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर होने हैं, वो तो इंशाल्लाह जैसे होंगे तो मिल जाएंगे। हमारे बंदे बैठे हुए हैं वहाँ पर। अच्छा, वो डाक साहब जाती है ना जज साहब, वो साइन करते हैं उस पर। हाँ अच्छा। तो कोर्ट टाइम पे तो नहीं करते ना, तो कोर्ट टाइम के बाद ही करते हैं। अच्छा, क्योंकि खान साहब काफी कंसर्न थे। मैंने कहा तो मैंने कहा जी मेरी खबर के मुताबिक अभी तक उनको नहीं मिले। जी अभी तक नहीं, वो आ जाएंगे रात को, डाक साइन होके आ जाती होती है। आज हमारी रात खामोशी से गुजर जाएगी, मैं वैसे पूछूंगा। अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह ताला करम करे। अच्छा, मैंने कहा मुश्किल सवाल आपको डाल दिया आते सारी। अल्लाह ताला करम करे, अल्लाह करम करेगा अपना। ठीक है, ओके। तो ये मुबैना गुफ्तगू आप लोगों ने मुलाहिजा की। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइच हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, एक जानिब तो इलेक्शन कमीशन ने अपना इजलास तलब कर लिया है और लाहौर में होने वाले इंतखाबात से माजरत भी कर ली है कि ऐसे इंतखाबात की शफाफियत पर उंगली उठ सकती है। तो ऐसे सारी सूरत हाल में इस तनाजुर में ये ऑडियो बड़ी अहमियत इख्तियार कर गई। देखें, ऑडियो बड़ी अहमियत इख्तियार कर गई और जो गुलाम महमूद डोगर की बहाली पर जो जमातें एतराज कर रही हैं और खुद इलेक्शन कमीशन का कंसर्न भी नजर आता है, ऐसे में उसको तकवीयत मिलेगी और उसको सपोर्ट मिलेगी कानूनी तौर पर भी। उसकी रीजन ये है कि ये पहले ही सवालात उठ रहे थे। इलेक्शन कमीशन खुद ये सवाल उठा रहा था कि गुलाम महमूद डोगर अगर सीसीपीओ रहते हैं तो अगर उनको रखना मजबूरी भी हुआ, अगर इसमें कोई कानूनी रुकावट आड़े भी आती है तो ऐसी सूरत में लाहौर के इलेक्शन नहीं होंगे, फिर लाहौर के इलेक्शन मुलतवी करने पड़ेंगे, चाहे वो ज़िमनी इलेक्शन हो या सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हो। अभी जो ऑडियो सामने आई है, इस ऑडियो में खास तौर पे अगर इसके फॉरेंसिक में की तस्दीक होती है, ये मुबैना ऑडियो है, उसमें ये चीज एस्टैब्लिश की जा रही है या हो रही है। और यास्मीन राशिद साहिबा की जानिब से जो कहा जा रहा है कि खान साहब बड़े कंसर्न है। तो बुनियादी तौर पे जो स्पिरिट होता है एक निगरान गवर्नमेंट का और उसमें सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड बनाने का और उसमें उन अफसरान की मौजूदगी में इलेक्शन कराने का जिस पे किसी को एतराज ना हो, तो ऐसे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो आला हुकाम है उनसे हमारी बात हुई, वो ये कह रहे हैं कि गुलाम महमूद डोगर जो हैं उनको हटाने के हवाले से हमारे पास इख्तियार है, लेकिन ये फैसला चूंकि अक्सरियत से होना है और ये इलेक्शन कमीशन का मंगल को जो 11 बजे इजलास बुलाया गया है उसमें ये फैसला होना है। अगर ऐसा नहीं होगा तो उससे फिर लाहौर के इलेक्शन जरूर मुतासर होंगे। तो इसमें एक और चीज भी इस ऑडियो में सामने आ रही है जिसमें कहा जा रहा है कि आज की रात क्या हमारी खामोशी से गुजर जाएगी। तो उसकी जो खान साहब पर चलने वाले केसेस हैं जिन पर वो जमानत के लिए कोशिशें कर रहे हैं, वो जमानत पास में मौजूद हैं, तो वो सीसीपीओ की जुरिसडिक्शन में मौजूद हैं। तो ऐसे में उनसे उम्मीद लगाना कि कोई ऐसी गिरफ्तारी ना हो, तो ये भी एक बहुत बड़ा एक सवालिया निशान जो है ये आने वाले दिनों में मुश्किलात पैदा कर सकता है कुछ लोगों के लिए। तो ये मामला जो कि सुप्रीम कोर्ट ने तो 5 रुकनी बेंच को भिजवा दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसको इस अंदाज से लेके चल रहा है कि हमारे पास शफाफ इंतखाबात कराने के लिए बहुत सी पावर्स हैं और उसमें ना तो किसी निगरान हुकूमत की जानिब से किसी राय की जरूरत है और इवन अदालत का जो हुक्म है वो अपनी जगह, लेकिन इलेक्शन कमीशन के पास अपने इख्तियारात हैं। अभी ये खबर आई ही और साथ ही इस ऑडियो का मंजर आम पर सामने आ जाना, इसमें इलेक्शन कमीशन जो कंसर्न जाहिर कर रहा था वो और ज्यादा उसको फिर तकवीत मिलती है। और इससे आपसे कुछ देर पहले अता तारड़ भी जो गुफ्तगू कर रहे थे और जो कंसर्न रेज कर रहे थे, तो ऐसे में ये बहाली जो है आने वाले दिनों में मुश्किलात का शिकार हो सकती है। ठीक है दिल वड़ाइच, आपने सारा कहा कि आपका बहुत शुक्रिया। नवाज शरीफ ने चौधरी परवेज इलाही की ऑडियो लीक को संगीन मामला करार दे दिया। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि इन्हीं लोगों की वजह से मुल्क मौजूदा हालात से दो चार है। ऑडियो लीक्स मामले का हर सतह पर नोटिस लिया जाना चाहिए। परवेज इलाही साहब की जो बातें हैं, जो कल ऑडियो लीक्स उनकी आई हैं, ये तो बहुत संगीन है। इन्हीं
کرداروں کی وجہ سے آج پاکستان اس مقام پہ پہنچا ہے. ہر طریقے سے بھرپور نوٹس لیا جانا چاہیے. پاکستان کی تباہی کا ذمہ دار ہے یہ گینگ آف 5. اس گینگ آف 5 نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا اور ملک کے ساتھ یہ سلوک کیا. عام آدمی کا جینا مشکل ہو گیا ہے کہ میرے 4 سالوں کا موازنہ اور مقابلہ عمران خان کے 4 سالوں کے ساتھ کیا جائے. قوم فیصلہ کرے کس کے حالات، کس کے دور کے حالات اچھے. یہ بات واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں، ایسے کرداروں کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے. اور جو وہ 5 کردار جو ہیں جنہوں نے پاکستان کو یہاں تک پہنچایا ہے، ان کو بھی معافی نہیں ملنی چاہیے. اور اب آپ کو بتائیں، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی عمران خان سے ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. عام انتخابات اور عدالتوں میں دائر درخواستوں پر بھی مشاورت کی گئی. نمائندہ خصوصی لیاقت انصاری ملاقات کے بارے میں مزید آگاہ کریں گے. جی لیاقت. پنجاب کے پرویز الہی جو ہیں وہ تھوڑی دیر قبل اسلام آباد پہنچے ہیں. پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان سے ملاقات کی. اس وقت یہ ملاقات جو ہے وہ عمران خان اور پرویز الہی کے درمیان 1-on-1 جاری ہے. اس کے بعد پارٹی کے دوسرے رہنما بھی اس ملاقات میں شریک ہو جائیں گے. تو بنیادی طور پر اس میں یہ طے کیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی اور مسلم لیگ قائد اعظم کس طرح مشترکہ انتخابی محاذ پر جو ہے وہ جا سکتے ہیں، یا ایک ہی صف بندی ہوگی کہ اس میں عمران خان جو ہے وہ پرویز الہی کو پی ٹی آئی میں دوبارہ سے شامل ہونے کی دعوت دے سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو جیل برو تحریک ہے اس کی پرویز الہی نے مکمل طور پر حمایت کی اور کہا ہے کہ حکمران جو ہے وہ انتقامی مقدمات میں اس قدر آگے ہیں تو اس کے لیے اب ضروری ہو گیا تھا کہ سیاسی اسٹریٹجی اختیار کی جائے، اور انہوں نے جیل بھرو تحریک کی بھرپور حمایت کی ہے. اس ملاقات میں جو عدالتوں میں زیر سماعت کیسز ہیں اس کے حوالے سے بھی قانونی آپشنز جو ہیں اس پر بات چیت کی جا رہی ہے. اور عمران خان کا کہنا تھا کہ ہم جو ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق اپنا انتخاب کا حق مانگ رہے ہیں، لیکن یہ حکمران جو ہے نہ تو انتخابات کی تاریخ. ٹھیک ہے، ملاقات بارے میں لیاقت انصاری آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ. شیخ رشید کے موبائل فونز اور قیمتی گھڑیوں کی سپرداری کا یہ معاملہ ہے. آپ کو بتائیں کہ عدالت نے سپرداری سے متعلق شیخ رشید کی درخواست خارج کر دی ہے. اس حوالے سے مزید جانیں گے محمد عمران سے. عمران، آگاہ کیجیے گا اس فیصلے کے حوالے سے. جی، جوڈیشل مجسٹریٹ عمر شبیر نے محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا ہے اور سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کی یہ درخواست مسترد کر دی گئی ہے جس میں انہوں نے کلیم کیا تھا. بہت شکریہ محمد عمران، ہمیں آگاہ کر رہے تھے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو نہیں رہا، ہو چکا ہے. ہم ایک دیوالیہ ملک کے رہنے والے ہیں. اسٹیبلشمنٹ، بیوروکریسی اور سیاستدان سب اس کے ذمہ دار ہیں. تمام مسائل کا حل ہمارے پاس ہے، IMF کے پاس نہیں. اس وقت خود احتسابی کی ضرورت ہے. وہ سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. آپ نے سنا ہوگا ڈیفالٹ ہو رہا ہے یا دیوالیہ ہو رہا ہے یا میلٹ ڈاؤن ہو رہا ہے، وہ ہو چکا ہوا ہے. ہم ایک دیوالیہ ملک کے رہنے والے ہیں. تھوڑی سی انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے، اپنے آپ کا یا خود احتسابی کی ضرورت ہے. تمام چیزوں کا حل جو ہے ہماری ذات کے اندر ہے، چاہے وہ ہماری انفرادی اپنی ذات ہے یا ہماری قوم کی ایک جو اجتماعی زندگی ہے یا اس میں.